अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम सफ़ा नंबर 28 पर थे और अब हमने शुरू करना था सिफ़तु सौबी फ़िस्सलाह कि कपड़े की सिफ़त क्या हो नमाज के अंदर। व अक़ल्लु मा युसल्ली फ़ीहि अर्रजुलु मिनल लिबासी सौबुन सातिरुन मिन दरइन औ रिदाइन। वो कहते हैं कि सबसे कम कपड़ा जो एक मर्द के ऊपर वाजिब है, जो कि उसके जिस्म को ढके, वो या तो दर है या रिदा है और चादर। व दरउ अल कमीस, और दर कहते हैं कमीज़ को। अब हम इसकी शरह भी पढ़ लेते हैं कि दर क्या है। हुवल कमीज़ व हुवा मा युस्लकु फ़िल इनक़ बिहैसु युग़ता अल बदन व रिजलैन। वो कहते हैं कि कमीज़ क्या है, ये वो चीज़ है जो कि लटकती है गर्दन से लेके पूरे बदन पर, और वो बदन को भी ढकती है और रिजलैन दोनों पाँव को भी ढकती है। व युक़ालु लहू साबिग़ुन, और उसे साबिग़ कहा जाता है, यानी कलर करने वाला या रंगने वाला या ढकने वाला। इज़ा ताला मिन फ़ौक़ी इला अस्फल, और अगर वो ऊपर से लेके नीचे तक हो, यानी पूरी लंबी तोप की तरह हो, तो उसे फिर हम साबिग़ भी कहते हैं। साबिग़। और रिदा, रिदा क्या होता है? वह मा युल्तहफ़ु बिह, यानी कि जिसके ज़रिए बंदा अपने आप को लपेटे। इल्तिहाफ लिहाफ से निकला है। रिदा चादर को कहते हैं। वो हदीस रिदा है ना किसा। व यश्तरित फ़ीही अन यकूना कसीफ़न ला यसफ़्फ़ु जरमल औरा औ युहद्दिदुहा लिरिक़्क़ति औ इहाततिही बिहा व इज़ा कान कज़ालिक फ़युकरहु मा लम यकुन अलबस बिसबब रिह। वो कहते हैं कि, और ये शर्त है कि जो रिदा हो ना, यानी आपकी चादर ख़ास तौर पे अगर वो आपकी लोअर बॉडी को कवर कर रही है, तो वो इतनी मोटी हो कि आपका ना जिस्म उसमें से झलके, उसके पतले होने की वजह से ना आपके जिस्म का जो ऑरा है वो क्या कहते हैं, उसके टाइट होने की वजह से दिखे, सिवाय इसके कि हवा चले तो वो आपकी बॉडी से लग के कुछ आज़ा ज़ाहिर हो जाए, जैसे आप अक्सर देखते हो। अब मैं इसीलिए शलवार कमीज़ को अच्छा नहीं समझता, क्योंकि मैंने अक्सर देखा है कि एक तो वैसे लोग आजकल टाइट बनवाते हैं ज़रा सी, और हवा क्या, मैं हवा के बगैर बात कर रहा हूँ, हवा के बगैर भी पूरा उनके कूल्हे उसमें शेप दिख रहा होता है, आगे से मर्दों की शर्मगा पूरी दिख रही होती है। दूसरी बात ये कि अगर ज़रा सी हवा चल जाए, हवा तो छोड़ो, आप जब चलते हो तो ऑब्वियसली एक एयर रेजिस्टेंस होती है, तो पूरा उनका जो है ना वो सामान दिख रहा होता है, तो ये अच्छी बात नहीं है। तो इसलिए बंदे को कमरबंद कुछ ऐसा करके बांधना चाहिए कि वो जगह ज़रा फूल जाए, ताकि मेन जो आपके आज़ा है उसका शेप ना दिखे। और इसी तरह इसके हुक्म में आज के ये ट्राउज़र्स और ये तमाम पैंट्स आएंगी जिसमें पूरा उनका जो है ना वो आगे से बल्ज निकला हुआ होता है, और पीछे से कूला, और फिर पीछे से कूले की लाइन दिखना सजदे में, ये सब इसके अंदर शामिल है। लिहाजा ये तोब या बुरनस, वो जो मराकशी होता है, ये सबसे अच्छा लिबास है। अगर आप पहन भी रहे हो शलवार कमीज़ या इस तरह का पैंट, तो फिर आप उसमें सेफ़ ऑप्शंस की तरफ जाओ। सेफ़ ऑप्शन क्या है कि इट शुड बी अ बिट लूज़ प्लस डार्क कलर्ड हो, ब्लैक। अब ये जो लाइट ग्रे आजकल ये जिम के अंदर बहुत चल रहे हैं ट्राउज़र्स, सारा सामान दिख रहा होता है, ये अच्छी बात नहीं है। अस्तगफिरुल्लाह। उसके बाद वो कहते हैं अगला नुक्ता, वयुकरहु अन युसल्ली बिसौबिन लैसा अला अक्ताफिही मिन्हु शै। वो कहते हैं और मकरूह है कि बंदा नमाज इस हालत में पढ़े। अच्छा, इस बात को बहुत अच्छी तरह याद रखें कि इस्लाम में चाहे मर्द हो या औरत, अलग अलग किस्म के पर्दे हैं। नमाज का पर्दा कुछ और है, आम हालात का पर्दा कुछ और है, फितने का पर्दा कुछ और है। अब रसूलुल्लाह थे और सामने उमर थे, अबू बकर थे, रसूलुल्लाह ने घुटना भी खोला हुआ था, लेकिन फदल बिन अब्बास के पास जब बैठे तो रान पर से भी कपड़ा हट गया। मक्का में कोई मसला नहीं है, मर्द थे, रसूलुल्लाह भी मर्द। लेकिन उस्मान जब दाखिल हुए बाग में, तो रसूलुल्लाह ने पिंडलियाँ भी ढक ली। यानी जहाँ ये अंदेशा हो कि अगला बंदा बहुत मुत्तकी है या इस तरह का कोई मसला, या खुद आजकल तो हमारी हमजिन्स परस्ती ऑन द राइज, तो आपको फिर ऐसा लिबास पहनना पड़ेगा। ये जो लोग कहते हैं ना, अब ये देखें, ये शरीयत के फ़िक़्ह के मसाइल है, वरना तो दुनिया में फितना आम हो जाएगा। लिहाजा हम कहेंगे कि अब इस फितने के ज़माने में मर्द को भी ज़रा महज़िब लिबास पहनना पड़ेगा, वो इस तरह अपने नंगे जिस्म का प्रदर्शन नहीं कर सकता। दूसरी चीज़ ये कि आँखों का पर्दा वो तो मारूफ़ है। दूसरी चीज़ ये कि
نماز میں اب مرد کے جو کندھے ہیں وہ سطر نہیں ہیں، لیکن نماز میں مکروہ ہے کندھے کھلنا اس حدیث کی وجہ سے جس میں رسول اللہ نے فرمایا کہ جو کوئی ایک کپڑے میں نماز پڑھے تو اس کا کچھ حصہ اپنے کندھوں پر ڈال دے، او کما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم. تو وہ کہتے ہیں ابن زید کہ یہ مکروہ ہے کہ اگر کوئی بندہ بغیر کندھے بالکل ننگے کر کے پڑھے. فَإِن فعل لم يعد، لیکن اگر وہ ایسا کر بھی لے تو نماز نہ دہرائے، نماز ہو جائے گی. ای المکروہ، یعنی مکروہ سے مراد کیا ہے؟ بِأَن صَلَّى وَلَحْمُ كَتْفَيْهِ بَارِزٌ مَعَ الْقُدْرَةِ عَلَى مَا يَشْتَرَى بِهِ. وہ کہتے ہیں اچھا مکروہ سے بھی یہاں کیا مراد ہے؟ اگر ایک بندے کے پاس اتنا چھوٹا کپڑا ہو، چھوٹا سا نیکر ہو، وہ کسی آئی لینڈ کے اوپر پھنس گیا ہو اور اس کے سارے کپڑے اڑ گئے ہوں، مچھلیوں نے کھا لی ہوں، اب وہ اسی میں نماز پڑھے گا اور اس کی نماز مکروہ بھی نہیں ہوگی. صرف آگے کی شرم کا اور پیچھے کی شرم کا ڈھک جائے مالکی فقہ کے نزدیک، ران بھی اس سطر میں نہیں آتے مالکی فقہ میں. لیکن اگر اس کے پاس قدرت ہے اور کپڑا ہے تب بھی وہ کندھے نہ ڈھکے، پھر وہ تھوڑا سا گناہ گار ہوگا کراہیت کی وجہ سے. البتہ نماز ہو جائے گی اگر جان بوجھ کے تب بھی کرے. یعنی کہ اگر اس کے کندھے کا گوشت وہ لکھتے ہیں کہ اس نے نماز پڑھ لی اس حالت میں کہ بارش کھلے ہوئے ہوں مال قدر اعلیٰ ما استریبے، اس قدرت کے باوجود کہ وہ اس کو ڈھکے، لم یعید ما صلی مطلقا، لیکن اس کے باوجود وہ نماز کو نہیں لوٹائے گا ایبسولوٹلی آن مطلق بیسس، نماز ہو جائے گی. لا فی الوقت ولا بعد ولا مشہور، نہ وقت کے اندر اس نے دہرانا ہے اور نہ وقت کے بعد. اب جن لوگوں نے رسالے کو شروع سے سنا وہ سمجھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ وقت فی الوقت اور بلا وقت انہوں نے لفظ کیوں کا. اچھا جی، اس کے بعد وہ کہتے ہیں وہ اقل ما یجزئ المرء من اللباس فی الصلاۃ الدرع الحصیف والسابغ. وہ کہتے ہیں کہ عورت کے لیے جو کم سے کم ڈھکنا ضروری ہے نماز کے اندر وہ کیا ہے؟ در الحصیف، یعنی ایسی قمیض جو حصیف ہو. حصیف کا کیا مطلب ہے؟ حصیف کا مطلب ہے الکثیف الساتر، یعنی جو موٹی ہو ڈھکنے والی ہو. یہ جو آج کل رنگ برنگی حجاب یہ سب نہیں ہے اس میں شامل، اندر سے بال دکھ رہے ہیں اور وہ باڈی کلر کے پہنے میں، یہ سب بالکل حرام ہے. ڈارک کلرڈ ہو، بالکل اسکن نہ دکھے، موٹا ہو اور اتنا ڈھیلا ہو کہ باڈی کروز اور شیپ بالکل بھی نہ دکھے. اللہ المستعان. اللہ اکبر کبیرہ. السابق کلرڈ اور پورا ہو، یعنی اوپر سے لے کے نیچے تک. الذی یستر ظہور قدمیہ، اور یہ اب امپورٹنٹ بات ہے کہ عورت کے قدم کے اوپری حصے کو بھی کور کرے، یعنی زمین پہ 2-4 انچز ایکسٹرا ہو. وخمار تتقنع بھی، اور اس کا ایک قیمار ہو جو کہ جس سے اپنے آپ کو وہ ڈھکے. اب قیمار سے مراد کیا ہے؟ ای تستتر بھی شعرها وعنقها، یعنی اپنے بال اور اپنی گردن پوری آگے پیچھے سے، گدی اور آگے کی، یہ پوری اس کی ڈھکی ہونا چاہیے. وَمِن شَرْطِ أَن يَكُونَ كَثِيفًا غَيْرُ وَاصِفٍ، اور اس کی بھی شرط کیا ہے کہ یہ موٹا ہو، وصف ظاہر کرنے والا نہ ہو. یہ جو آج کل وہ جو حجاب ہے نا کلرڈ رنگ برنگی اور پیچھے وہ کبڑا لگا کے اور یہ سب ڈرامے بازی، لا یجوز فی الاسلام، اسلام میں اس کی اجازت نہیں. وعورۃ المرأۃ فی الصلاۃ جمیع بدنہا غیر الوجہ والکفین، اور عورت کا عورہ کیا ہے؟ عورہ کہتے ہیں چھپانے کی جگہ، ہمارے یہاں یہ عورہ عورت کے لیے استعمال ہونا شروع ہو گیا لفظ، کیونکہ عورت چھپانے کی چیز ہے. وعورۃ المرأۃ، مرأہ یعنی عورت کا عورہ کیا ہے نماز میں؟ کہ وہ اپنا پورا جسم ڈھکے گی، پیر بھی، صرف کفین یعنی پامس آف دا ہینڈ، رسٹ تک، کلائی یہ، اور یہ چہرے کی گول ڈسک، بس. کان بھی ڈھکے ہونا چاہیے. وخمار تتقنع بھی وتباشر بکفیہا الارض، اور وہ ڈائریکٹلی زمین کو ٹچ کرے گی اپنے دونوں ہاتھوں سے، یعنی یہ ہاتھ تنگے ہونا چاہیے. فی السجود مثل الرجل، ٹھیک ہے، یعنی مرد کی طرح وہ اپنے ہاتھ سجدے میں زمین سے ٹچ کرے گی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. یہاں پہ ہمارا یہ ایک ٹاپک ختم ہو گیا. اب ہم نیکسٹ ٹاپک